अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। 9 पॉइंट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ और सियासी तज्ज़ियों तबसरों के साथ फिर से आज आपको बताती हूँ कि क्या क्या गर्मा गर्म खबरें हैं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहले पॉइंट से। सबसे पहले मैं आपको आज की जो खबर दूंगी वो ये है कि नजम सेठी जो हैं उन्होंने पीसीबी से दस्तबरदारी का फैसला कर लिया है, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और ये मैं आपको बता दूं कि जो नजम सेठी हैं उनका एक बयान भी सामने आया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि मैंने ये इस्तीफ़ा इस वजह से दिया है कि मैं जरदारी साहब और शहबाज साहब जो हैं यानी कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके दरमियान झगड़े का सबब नहीं बनना चाहता, क्योंकि इस चीज़ को लेकर झगड़ा चल रहा था। दैट्स वाई उन्होंने कहा कि जी मैं किसी भी सूरत जो है ना अब नहीं रहूँगा और जिसको भी आप लगाना चाहते हैं आप लगा लें। गुज़श्ता कई दिनों से आपको पता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की थोड़ी-सी अनबन हुई हुई है और आपको ये भी पता है कि ये अनबन क्यों हुई हुई है, क्योंकि ज़ाहिर बात है पीडीएम इकट्ठी हुई ही इसलिए थी क्योंकि उनको अपना जो मकासद हासिल करने थे वो तकरीबन हासिल कर चुके हैं और अब आगे पता है आपको इलेक्शन कैंपेन्स चलनी है, तो सबको अपनी-अपनी पड़ी है, कोई किसी का नहीं सोच रहा। और इसी के चलते जो है नजम सेठी जो हैं वो तो रुखसत हो गए हैं जनाब। दूसरी जो आपको इंतहाई अहम खबर देनी है वो ये है जनाब अली कि जो अली मोहम्मद ख़ान हैं उन्होंने भी पार्टी छोड़ने का फैसला कर लिया है, बल्कि सुनने में आया कि उन्होंने ऐलान भी कर दिया उनका। वैसे मेरे पास ऐलान तो अभी तक नहीं पहुंचा, लेकिन अली मोहम्मद ख़ान के बारे में भी यही खबरें आ रही हैं कि उन्होंने पार्टी छोड़ दी है। और ये भी खबर आ रही है कि पार्टी छोड़ने के बाद वो किधर जाएंगे, वो इस्तेहकाम पाकिस्तान यानी जहांगीर तरीन की पार्टी में नहीं जाएंगे, तो फिर वो कहाँ जाएंगे? वो जाएंगे परवेज़ खटक के साथ। परवेज़ खटक के बारे में पहले ये खबरें थीं कि वो भी इस्तेहकाम पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेंगे, लेकिन फाइनली उन्होंने ये फैसला किया था कि वो इस्तेहकाम पाकिस्तान वालों के साथ काम नहीं करेंगे, बल्कि वो अपनी ज़ाती एक पार्टी बनाएंगे। ये एक अलग डिबेट है कि उनकी पार्टी जो है वो चलेगी नहीं चलेगी, लोग उनको वोट करेंगे नहीं करेंगे। और वैसे भी जो परवेज़ खटक हैं उनको देखकर मुझे तो हैरानी होती है कि वो किस तरह एक पार्टी को चला लेंगे। लेकिन हाँ, ये बात सच है कि वो एक मंझे हुए सियासतदान ज़रूर हैं और ये बात भी सच है कि वो शुरू से ही इस्टेब्लिशमेंट के पास न्याजी साहब का पैगाम लेकर जाते रहे हैं और ईमानदारी से पैगाम आगे पहुंचाते रहे हैं। लेकिन न्याजी साहब जो है वो तो किसी की सुनते नहीं थे, क्योंकि आपको पता है वो तो तूफानी घोड़े के ऊपर सवार थे। बहरहाल अब जो है पार्टी तितर बितर हो चुकी है और अली मोहम्मद खान भी जो है वो उन उड़ने वाले लोगों में शामिल है। बल्कि मुझे एक और वीडियो नजर आया था एक शख्स का जिसमें वो पार्टी तो छोड़ रहा है, लेकिन वो जिस तरह से अजीब तरीके से कांप रहा है और जिस तरह वो 9 मई के वाकयात का जिक्र कर रहा है, मैं उसका आपको वीडियो दिखाना चाहती हूँ। हैव अ लुक। मैं पीटीआई का कारकुन था। पीटीआई ने जो 9 मई पे हमले किए हैं, ये कोई दहशतगर्द तंजीम भी ऐसे नहीं करती है। ये करप्ट और मुल्क दुश्मन लोगों का ये एक टोला है। इससे जान छुड़ाएं, इसको बैन करें। अल्लाह ताला इस मुल्क का हामी और नासिर हो। और इन्होंने जो अमल किया है ये दुश्मन भी नहीं करता, ये दहशतगर्दों की जमात है, ये फाशिस्ट है, ये फाशिस्ट है। ये जो इसने रविश अपनाई है, मैं हाथ बांध के कहता हूँ कि आज के बाद मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ना इस समाज से, मैं सियासत से अपने हाथों के अलावा कुछ नहीं किया। अच्छा जी, अब हम चलते हैं जी अगले इंतहाई अहम पॉइंट की तरफ, जिसके बारे में आप सब लोग जानना चाहते हैं कि शाह महमूद कुरैशी और असद उमर, इनके बारे में गुज़श्ता रोज़ मैं आपको बता चुकी थी। असद उमर की पूरी डिटेल्स मैंने आपको बताई थी। आपको ये भी बताया था कि न्याज़ी साहब जो हैं वो असद उमर से काफ़ी मुतनफ़र हुए हुए हैं। यहाँ तक कि न्याज़ी साहब ने ये बयान दिया कि कोई इतना भी गिर सकता है, मुझे अंदाज़ा नहीं था। और ये बयान उन्होंने असद उमर के बारे में भी दिया था, ये बयान उन्होंने फिरदौस शेखवान के बारे में भी दिया था और ये बयान उन्होंने अब्दुल अलीम खान के बारे में भी दिया था। और आपको मैंने बताया था कि गुज़श्ता रोज़ जो हैं वो जब अदालत के अंदर इकट्ठे जब ये पेश हुए, तो जो असद उमर हैं उन्होंने कोशिश की थी न्याज़ी साहब के साथ बातचीत करने की, लेकिन न्याज़ी साहब ने टोटली असद उमर को इग्नोर किया। मैंने आपको ये भी बताया था कि असद उमर के साथ बैठना भी गवारा नहीं किया था, बल्कि रोस्ट्रम के पास जाकर खड़े हो गए थे न्याज़ी साहब। और न्याज़ी साहब इससे पहले भी हीले बहाने से ये बात करते रहे हैं कि असद उमर के ऊपर उनको ट्रस्ट नहीं, क्योंकि उनके पार्टी के लोग ये कहते थे कि आपका भाई दूसरी पार्टी का है, तो ये बंदा आपके साथ लॉयल नहीं है। और फिर असद उमर का आपने वो बयान भी सुना होगा जिसमें उन्होंने काशिफ अब्बासी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि हाँ ये अलग बात है कि मुझे पार्टी में रहते हुए न्याज़ी साहब की बात माननी पड़ती थी, मुझे चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना पड़ता था, लेकिन मैं उनकी उन चीज़ों से एग्री नहीं करता था। तो मैं चाहती हूँ कि पहले आप ज़रा काशिफ अब्बासी को दिया हुआ इंटरव्यू उनका सुन लें, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ असल कहानी। जो स्ट्रैटेजी हम इस वक्त फॉलो कर रहे हैं, और वो इमरान खान लीडर हैं, उनका सवाबदीद है, वो जो मर्जी स्ट्रैटेजी अडॉप्ट करना चाहे करे, न से एग्री नहीं करता। और एज सेक्रेटरी जनरल, जिसका पिवट, जिसका काम उसका मुफ्त मशवरे देना काम नहीं है, सेक्रेटरी जनरल का काम है जो स्ट्रैटेजी डिसाइड हो रही है उसकी इंप्लीमेंटेशन करना। तो जिस स्ट्रैटेजी से मैं इख्तलाफ कर रहा हूं उसकी मैं इंप्लीमेंटेशन से ठीक नहीं करूंगा ना। कोई ऐसा बंदा होना चाहिए उसके अंदर यकीन रखता हो। तो ये वजह था। 9 मई के बाद आप इख्तलाफ कर रहे थे या 9 मई से पहले से, लेकिन मेरे ख्याल में 9 मई को जो हुआ वो एक डिफरेंट लेवल पे, जो चीजें हम बात पहले कह रहे थे कि जिस तरफ जा रही हैं चीजें, वो हमें 9 मई को होती ही नजर।
आपने देख लिया कि न्याजी साहब जो हैं वो बाज नहीं आए। न्याजी साहब ने जो है वो ना जान छोड़ी शाह महमूद कुरैशी की, ना जान छोड़ी उन्होंने असद उमर की, और ना जान छोड़ी यास्मीन राशिद की, और इन तमाम लोगों ने टास्क दिए हुए थे। उन्होंने कहा था भाई सीधी सीधी बात है, 9 मई को आप लोगों ने अगर किसी भी सूरत मुझे गिरफ्तार किया गया तो ये सारी तोड़ फोड़ आप लोगों ने करनी है। अब ऐसी सूरत हाल में आपको पता है कि न्याजी साहब इस वक्त आराम से ज़मान पार्क में आजकल बैठे हुए हैं। ये जो बहुत सारे लोग कह रहे हैं ना कि उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा, वो बाकी सबको गिरफ्तार किया जा रहा है, वो चुप करके बैठे हुए हैं। अरे भाई, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा लॉजिक है। हो सकता है कि ईद से पहले जो उनकी गिरफ्तारी हो जाए, लेकिन जो अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो रही ना, उसमें आप जिसे कहते हैं ना कि किसी को लख को कख कर देना, यानी किसी को ये अहमियत या ये एहसास दिलाना कि तुम हमारे लिए कोई अहमियत ही नहीं रखते हो। तुम हमारी तरफ से सड़क पे बोलो, तुम हमारी तरफ से ज़मान पार्क के अंदर बोलो, वहाँ कव्वे बोलें, क्योंकि उन्होंने उस बंदे को एक नकारा कर दिया है। उन्होंने उस बंदे के बंदे तोड़ दिए हैं, उन्होंने पार्टियां बना ली आगे जाके, लोग छोड़ छोड़ के चले गए हैं। तो ऐसी सूरत हाल में न्याजी साहब अकेले अब क्या कर लेंगे, शोर ही मचा सकते हैं। यानी आप समझ लें कि एक दौरे मौजूदा दौर का उन्होंने उनको अल्ताफ़ हुसैन बना दिया। अब अल्ताफ़ हुसैन जितनी मर्जी बड़के मारते रहें, एक वक्त था कि अल्ताफ़ हुसैन के एक इशारे के ऊपर पूरा सिंध बंद हो जाता था, लेकिन आज वो वक्त नहीं है। तो अब जनाब क्या हुआ कि आपने इससे पहले फवाद डब्बू को भागते देखा, और कल के व्लॉग में मैंने आपको इंतहाई इंपॉर्टेंट न्यूज़ दी थी कि किस तरह से न्याजी साहब जो हैं, जब वो बाथरूम में थे तो 2 बंदे आए और उनको लगा कि ये मुझे गिरफ्तार करने आए, और जिस तरह से न्याजी साहब की दौड़ें लगी। कल का मैंने आपको वो वीडियो दिखाया हुआ है, वो अगर आपने नहीं देखा तो आप मेरा प्रीवियस व्लॉग देख सकते हैं। तो अब इससे आगे की कहानी ये है जनाब कि ज़मानत खारिज हो गई आज। ओए होए होए होए, ज़मानत खारिज हो गई। किसकी ज़मानत खारिज हो गई जी? शाह महमूद कुरैशी की और असद उमर की। ये दोनों अहाते में पीछे अपनी गाड़ियां खड़ी करके जो है वो आए हुए थे, और जैसे ही इनकी ज़मानत खारिज हुई, इनके ऊपर भी फवाद डब्बू वाली जो कैफियत है वो तारी हो गई, और फौरी इन्होंने कोशिश की कि अब हम यहाँ से भाग जाएं, क्योंकि अगर हम यहाँ पर रुके तो पुलिस हमें अरेस्ट कर लेगी, और शाह महमूद कुरैशी तो पहले ही 1 महीना अंदर रह कर आए हैं। तो इन्होंने जनाब दी दौड़ें लगा दी, ऐसी इनकलाबी दौड़ें इनकी लगीं, और ऐसी इनको इनकलाबी जुलाब लगे हुए, ऐसा महसूस हो रहा था कि फिर ये ऐसे वहाँ से रफू चक्कर हुए हैं और भागने में कामयाब हो गए। वीडियोज़ देखिए। तुम्हारा इनके साथ शाह महमूद कुरैशी साहब, इनकी बेल हो गया खारिज, और ये देखें कैसे बुज़दिलों की तरह ये भाग रहे हैं। ये शाह महमूद कुरैशी और असद मुजल कैसे लोटे भाग रहे हैं। वो जा रहे हैं लोटा लोटा लोटा। ये पुलिस वाला अलकार इनके पीछे। जी, तो आपने देखी ऐसी तूफ़ानी दौड़ आपको कहाँ मिली? ये हैं जी वो टक्कर के लोग। ये हैं वो टक्कर के लोग कि आपने घबराना नहीं है। ये घबराए भी हैं और भागे भी हैं। और अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। देखा, मेरा मुर्गा भी कह रहा है कि हाँ जी, ये है टक्कर के लोग। बहरहाल अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट ये है कि जी तौहीन इलेक्शन कमीशन केस के ऊपर जिन लोगों का नाम आया हुआ था, उसमें जो मेन कल्प्रेट्स हैं, यानी कि न्याजी साहब, असद उमर और फवाद चौधरी, ये 3 बंदे ऐसे हैं जिनके ऊपर केस चल रहा था। और भी कुछ लोग इसमें नामजद थे, लेकिन ये जो 3 मेन बंदे हैं, दोबारा से सुन लीजिए, तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में न्याजी, असद उमर और फवाद चौधरी, इन सब के ऊपर जो है वो फ़र्दे जुर्म आयद करने का फ़ैसला कर लिया गया है। जी हाँ, फ़र्दे जुर्म। चाहे आप कितना मर्जी भाग लो, चाहे आप इस्तेहकाम में पार्टी ज्वाइन कर लो, चाहे आप इधर भाग जाओ, चाहे आप उधर भाग जाओ, लेकिन बहरहाल उन्होंने जो है वो इनके ऊपर फ़र्दे जुर्म आयद करने का फ़ैसला कर लिया है। और ये भी फैसला हो चुका है कि न्याजी साहब जो हैं वो नाअहल हो जाएंगे। और असद उमर का इंटरव्यू जो है वो मैं पहले आपको सुनवा चुकी हूँ कि वो क्या कुछ कहते रहे हैं, लेकिन अब पछताए क्या होत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। अब चलते हैं जी अगले पॉइंट की तरफ। जी तो जनाब, अब बारी है जी अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है कि नदीम अफजल चंद के बारे में। वो गलवदगी है मुख्तियार, जानते हैं ना आप उनको। अचानक से उनके ऊपर जो है ना यूथिया वायरस ने हमला किया, और उन्होंने अपनी ही पार्टी को कुछ अजीबोगरीब किस्म का मशवरा दे डाला। और उसके बाद लोग हैरान रह गए कि नदीम अफजल चंद को हुआ तो हुआ क्या। ये जो यूथिया वायरस है, ये एक ख़ास किस्म का वायरस होता है, और इसमें उस बंदे का कसूर नहीं होता जिसके ऊपर उस वक्त वो जो ज़बान बोल रहा होता है, उसके ऊपर एक ख़ास किस्म का हमला हुआ होता है। तो नदीम अफजल चंद जो हैं, ये जनाब अली, इनका सॉफ्टवेयर जो है अचानक चलते चलते ख़राब हो गया, और इन्होंने अपनी ही पार्टी यानी कि पीपल्स पार्टी को एक ऐसा अजीबोगरीब मशवरा दे डाला कि सुनने के बाद आप हैरान परेशान रह जाएंगे। अब इन्होंने पीपल्स पार्टी को ये मशवरा दिया कि आप लोग जो आगे इलेक्शंस आने वाले हैं, उसमें नून लीग के बजाय पीटीआई के साथ इत्तेहाद करें।
یعنی آپ اندازہ کیجئے وہ جماعت جس کے اوپر پابندی لگ چکی ہے، تقریباً لگ ہی چکی ہے نا، وہ جماعت جس کے تمام لوگ جو ہیں وہ بھگوڑے ہو چکے ہیں، وہ جماعت جس کے اندر اب نیازی صاحب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور اگر گرفتار نہیں بھی کیا جاتا تو وہ تقریباً نااہل ہو چکے ہیں جو الیکشنز میں حصہ نہیں لے سکتے۔ ندیم افضل چند پیپلز پارٹی کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ برائے مہربانی کیا کریں، اتحاد کریں، یعنی اپنے ہی چلاتے ہیں نشے من پہ بجلیاں۔ اچھا بات صرف یہیں تک نہیں رکتی، یہ مشورہ دینے کے بعد ندیم افضل چند صاحب جو ہیں وہ آگے فرماتے ہیں کہ میں آج کل سوچ رہا ہوں کہ میں سیاست چھوڑ دوں۔ اب آپ کو پوائنٹ صحیح طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا، یعنی ایک طرف وہ سوچ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا خود تو ڈوبے ہیں صنم، تمہیں بھی ساتھ لے ڈوبیں گے، تو انہوں نے سوچا ہوگا میں تو سیاست چھوڑنے کا سوچ ہی رہا ہوں، کیوں نہ اپنی پارٹی کو کہیں ڈبو کے جاؤں۔ بہرحال یہ یقین کریں بڑی حیران کن میرے لیے بات تھی۔ اور اگلا جو پوائنٹ میں نے آپ کو بتانا نا وہ بڑا امیزنگ ہے، وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ سے بھی 2 ہاتھ آگے نکل گئی ہے۔ کس چیز میں؟ انہوں نے ایک وال بنائی ہے جس کا نام انہوں نے رکھا ہے وال آف شیم، یعنی کہ دیوار شرم۔ اس کے اوپر انہوں نے تصویر کس کی چپکائی ہے؟ سب سے پہلے انہوں نے اس کی تصویر لگائی ہے لطیف کھوسہ کی۔ اب لطیف کھوسہ جو ہیں ان کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ان کا تعلق جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ 2 وکلا ہیں جی، اعتزاز احسن صاحب ہیں اور لطیف کھوسہ ہیں۔ اب یہ دونوں صاحبان جو ہیں یہ نیازی صاحب کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ نیازی صاحب کو جو فنڈنگز ہوتی رہی ہیں، نیازی صاحب جن قوتوں کے کار فرما ہیں، انہی قوتوں کے کار فرما کیونکہ لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن بھی ہیں، دیٹس وائی ان کی مجبوری ہے کہ وہ اس پارٹی کے ہوتے ہوئے دوسری پارٹی کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو ایسے میں پیپلز پارٹی نے اب جناب کیا کیا ہے کہ نیازی صاحب کے جو قانونی مشیر اور وکیل ہیں یعنی کہ لطیف کھوسہ، ان کی دیوار کے اوپر یعنی وال آف شیم کے اوپر تصویر چپکائی، اور انہوں نے جو ہے وہ صاف طور پہ اعلان کر دیا کہ ایسے لوگوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور ان کا ایک ویڈیو بھی ہے، میں اگر لگ سکتا ہوا میرا ایڈیٹر لگا سکتا ہوا تو وہ لگا دے گا کہ وہ کیا فرما رہے ہیں لطیف کھوسہ کے بارے میں۔ آج ہم نے جو یہ وال آف شیم یا دیوار شرمندگی یہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے دفتر میں بنائی ہے، یہ پیپلز پارٹی کے کارکنان کا بھرپور مطالبہ تھا کہ جو پارٹی لیڈران جو بھاری قسم کے عہدے اور اچھی قسم کی مراعات لینے کے بعد پارٹی کو دھوکہ دیتے ہیں، ان کی جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے نشاندہی ہونی چاہیے۔ تو یہ نامزدگی جو ہے یہ پارٹی کارکنوں کی طرف سے جو پہلی نامزدگی آئی دیوار شرمندگی یا وال آف شیم کے لیے، وہ کھوسہ صاحب جو ہیں ان کے لیے آئی۔ اب چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ کی طرف، اور اگلا پوائنٹ انتہا سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور وہ ذرا آپ غور سے سنیے گا۔ اگر آپ کا تعلق لاہور سے ہے یا لاہور کے گرد و نواح کے شہروں سے ہے تو آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہوگا کہ جب نون لیگ کا دور تھا تو صفائی کے اوپر بڑی ایک توجہ دی جاتی تھی، اور ارد گرد جو ہے آپ کو کہیں کچرا نظر نہیں آتا تھا، اور جب نیازی صاحب کا دور آیا تو آپ کو لاہور اور کراچی میں فرق کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ میں نے کئی ویڈیوز بنائے ہوئے ہیں اس دور میں، جب میں اپنے ہی گھر کے آس پاس کچرا گرا ہوا دیکھتی تھی تو میں بڑی حیران ہوتی تھی کہ ہم اتنے پوش ایریاز میں رہتے ہیں اور لاہور اتنا گندا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ لوگوں کو اس وقت اتنی سال پرانی، اس وقت میرا یوٹیوب چینل بھی نہیں تھا تو میں اپنے فیس بک سے لائیو آیا کرتی تھی، اور میں نے اس وقت بتایا تھا کہ پاکستان نے یعنی شہباز شریف نے اس وقت ٹرکی کمپنیز کے ساتھ، جو ٹرک کمپنیز ہیں ان کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے تھے، اور اس میں سے ایک کمپنی تھی جس کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا ہوا تھا جو ہمارے تمام علاقوں کا کچرا جو ہے اس کو ڈسپوز آف کرتے تھے اور سارا نکال کے پھینکتے تھے۔ اور بعد میں جب نیازی صاحب کا دور آیا تو انہوں نے ان تمام ٹرکش کمپنیز کے ساتھ جو ہیں وہ ہمارے معاہدے جو ہیں وہ منسوخ کر دیے تھے۔ تو اب شہباز شریف کیونکہ دوبارہ آ چکے ہیں، پرائم منسٹر بن چکے ہیں، اس وقت تو وہ وزیر اعلیٰ تھے، تو اب انہوں نے وہ جو 3 ٹرکش کمپنیز ہیں جن کے ساتھ معاہدے ختم ہوئے تھے، جن کے ساتھ بزنس ختم ہوا تھا، دوبارہ سے اس پہ کام شروع کر دیا ہے، یعنی کہ پاکستان نے ترقی کی طرف ٹیک آف کرنا شروع کر دیا ہے، اور تینوں ٹرکش کمپنی کے ساتھ جو ہے انہوں نے کام کرنا شروع کیا، جس میں سے ایک جو مین کمپنی تھی وہ البراق کے نام سے تھی۔ اچھا یہاں پر ٹرکش کمپنیز کی بات چل رہی ہے تو آپ کو نیازی صاحب کا ایک سکینڈل بتانا بہت ضروری ہے۔ ٹرکش ایک کمپنی تھی جس کا نام تھا ٹریفگورا، ابھی بھی وہ کمپنی ہے، اس نے عمران نیازی کے دور حکومت میں ان کو ایک خط لکھا، اس خط میں انہوں نے نیازی صاحب کو آفر دی، اور اس وقت جو ہے وہ حماد اظہر ہوا کرتے تھے، جناب علی وزیر توانائی۔ اب حماد اظہر کس قدر نالائق ہیں اور نیازی صاحب کی ٹیم کس قدر نالائق تھی، آپ اس کا اندازہ یہاں سے لگا لیجئے کہ وہ جو ٹرکش کمپنی تھی ٹریفگورا، انہوں نے کہا نیازی صاحب کو خط لکھ کے کہ ہم آپ کو جو LNG ہے وہ $3.71 کے ریٹ پہ دیں گے، $3.31 پہ ہم آپ کو سستی LNG دیں گے۔ لیکن نیازی نے کہا میں تو یہ معاہدہ نہیں کرتا، اور نیازی صاحب نے جناب انکار کر دیا۔
اتنی سستی LNG جو ہے وہ انہوں نے آفر کی, نیازی صاحب نے اس کو ٹھکرایا. اور مزے کی بات سنیں کہ بعد میں جو معاہدہ کیا وہ کتنے روپے میں کیا, وہ کتنے ڈالرز میں کیا, 30 سے 38 ڈالرز میں. یہاں سے آپ کو نیازی صاحب کی اس کی صحت کا اندازہ ہوگا کہ ایک ملک آپ کو 3.78 ڈالرز میں یعنی $4.25 میں LNG دے رہا ہے, آپ نہیں لے رہے, اور آپ 38 ڈالرز میں یعنی تقریباً 40 ڈالرز کے اندر آپ اس کا معاہدہ کر رہے ہو. اور اس وقت یہ جو سارا کچھ کروانے والے اور کرنے والے ہیں یہ تھے جی حماد اظہر, جو کہ اس وقت کے وزیر توانائی تھے. اچھا, اب یہاں سے آپ اندازہ کیجئے کہ جب نیازی کی حکومت سے بھی گزشتہ دور تھا, اس وقت جو وزیر پیٹرولیم تھے انہوں نے قطر کے ساتھ بھی 4 سے 5 ڈالرز میں یہ معاہدہ کیا تھا, لیکن اس وقت بھی جو ہے ان کے اس معاہدے کو توڑ کے نیازی صاحب نے آگے جو ہے اس کو 30 سے 38 ڈالرز میں کر دیا. یعنی نیازی وے نیازی تیری کون سی کل سیدھی, میری تو سمجھ سے باہر ہے. یعنی ایسا وزیر اعظم آپ نے کبھی دیکھا ہے جو 4 ڈالرز کا معاہدہ توڑ کے آپ سے 40 ڈالرز میں معاہدہ کرے؟ یعنی اس کا مطلب ہے کہ نیازی صاحب کو یہ ٹاسک دیا گیا ہوا تھا کہ آپ نے پاکستان کو ہر لحاظ سے نیچے گرانا ہے, آپ نے اکانومی کا ستیہ ناش کر دینا, جس میں وہ کامیاب بھی ہو گئے. جناب علی شوکت ترین کا میں اس دور کا نا آپ کو ایک ویڈیو بھی سنوانا چاہتی ہوں جس میں وہ خود مان رہے ہیں کہ ہاں وہ نااہل تھے. یعنی کہ مجھے پتا ہے کہ بہت سارے یوتھیوں کو کیڑا کاٹے گا, پھر وہ میرے اوپر تنقید کریں گے, اس سے پہلے کہ ان کو کیڑا کاٹے میں ان کو انہی کے شوکت ترین کا اسی دور کا ویڈیو دکھا دیتی ہوں. اس سے تو اکانومی کو جو اس وقت جو وہ دھکا لگا ہوا ہے وہ تو لگا ہوا ہے. دیکھیں جی گیس شارٹ ہے, ہم جیسے جاتے ہیں لینے کے لیے تو وہ تو مہنگی ہے, لیکن ٹھیک ہے لے تو رہی ہے. تو اس کے بیچ میں اب انٹرنیشنل جو پرائسز ہیں اس کا تو ہمیں کسی کو پتہ نہیں تھا, لیکن یہ ہے کہ آپ کی بات صحیح ہے کہ ہم نے کچھ عرصہ میں جو کہ کچھ کارگوز ہمیں لے لینی چاہیے تو وہ ہم نے لیے, لیکن وہ تو اس کا تو بھی ٹائم گزر گیا. بات اگر چل نکلی ہے یوتھیاز کے خاص قسم کے کیڑے کی, تو اس میں صابر شاکر اور اوریا مقبول جان صاحب کا نام اگر میں نہیں لیتی تو آپ سمجھیے کہ میں بڑی زیادتی کروں گی. اب یہاں پر میں آپ کو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ بتانے جا رہی ہوں, اور ان کی دھاندلی جو ہے نا وہ میں آپ کے سامنے ثبوتوں کے ساتھ رکھنے جا رہی ہوں. میرے ایڈیٹر آپ ذرا غور سے دیکھنا, کیونکہ وہ بھی یوتھیا ہے, تو یہ نہ ہو کہ اس ٹائم اسے کیڑا چڑھے اور میں بات کری اور ساتھ ساتھ وہ ثبوت نہ چلائے. اب جناب علی ذرا سنیے گا, یہ جو صابر شاکر اور اوریا مقبول جان ہے, انہوں نے 2 دن پہلے جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں ان کے خلاف اپنی وال پہ ٹویٹ کی. اب یہ ٹویٹ جو انہوں نے کی اس میں انہوں نے ٹیمپرنگ کی, مطلب انہوں نے اس کو جعلی ایڈٹ کیا. کیا کیا وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. ہوا یہ کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اور ان کے بیٹے نے ایک پروجیکٹ کا افتتاح کیا. اس پروجیکٹ کے افتتاح کی جو تختی تھی وہ سکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہے, جس پہ مولانا فضل الرحمان نے کیا کیا کہ 36 کلومیٹر ایک روڈ تھی اس کا انہوں نے افتتاح کیا. اس کے اوپر جو اس کا تخمینہ جو اس کی لاگت اس کے اوپر آنی تھی وہ 3 ارب روپے لکھی ہوئی تھی. یعنی کہ 36 کلومیٹر کی لمبی روڈ تھی, وہ بننے کے بعد اس کے اوپر جو تخمینہ لگنا تھا, جو اس کے اوپر لاگت آنی تھی وہ 3 ارب روپے تھی. اب ہوا کیا, ہوا یہ کہ جو صابر شاکر اور اوریا مقبول جان ہے ان کو وہ یوتھیا کیڑا کاٹ گیا. انہوں نے جناب علی جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہوئے کیا کیا کہ وہ جو مولانا فضل الرحمان والی تختی تھی جس کا انہوں نے وہاں پہ افتتاح کیا تھا, اس کے اوپر جو 36 کلومیٹر لکھا ہوا تھا اس میں سے انہوں نے 36 کلومیٹر میں سے 6 کو ہٹا دیا, 3 کو رہنے دیا. اور وہ ہٹانے کے بعد انہوں نے اس کو 3 سے 4 یعنی 3 کلومیٹر کسی نے رہنے دیا, کسی نے 4 کلومیٹر رہنے دیا. اور انہوں نے لکھا کہ آپ ذرا اندازہ لگائیں مولانا فضل الرحمان کو, کیونکہ ڈیزل کہہ کے بلاتے ہیں, تو انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے اوپر بدترین تنقید کی اور کہا مولانا فضل الرحمان دیکھیں کتنے ایسے بندے ہیں کہ وہ 4 کلومیٹر جو روڈ ہے اس کا افتتاح کر رہے ہیں, اور اس کے اوپر جو لاگت آ رہی ہے وہ کتنی آ رہی ہے, وہ 3 ارب آ رہی ہے. یعنی کہ وہ کتنے کرپٹ ہیں. اور جب ہم لوگوں نے پتہ لگوایا تو پتہ یہ چلا کہ وہ تو 4 کلومیٹر ہے ہی نہیں ہے, وہ تو 36 کلومیٹر کی سڑک ہے جس کے اوپر 3 ارب روپے لگنے ہیں. مطلب کہ آپ کو اگر تنقید کرنی ہے تو آپ صحیح بات پہ تنقید کرو, آپ اصلی چیز کو مٹا کر اس کی جگہ فوٹو شاپ کر کے نقلی چیز لگا کے کر رہے ہو. مطلب آپ دیکھیں صابر شاکر تو شکل سے ہی مجھے اس طرح کے لگتے ہیں, لیکن اوریا مقبول جان کے تو میں گھر پہ گئی ہوئی ہوں, ان کے ساتھ انٹرویوز کیے ہوئے, میں ان کو بہت ہی معتبر سمجھتی تھی. اس وقت مجھے یاد ہے میں جیو میں کام کر رہی تھی, اور جب میں نے اپنے جیو کے ڈپارٹمنٹ کو بتایا کہ میں ان کا انٹرویو کرنے جا رہی ہوں تو انہوں نے میرا بڑا مذاق اڑایا, اور میں نے کہا یار وہ تو شکل سے اتنے معتبر شخص لگتے ہیں تو یہ اس طرح میرا مذاق کیوں اڑا رہے ہیں, لیکن وہ مجھے اب سمجھ میں آ رہا ہے. تو بہرحال
मेरा पर्सनल ताल्लुक उनके साथ जैसा भी हो, लेकिन उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर वो कोई गलत काम करते हैं तो ऑब्वियसली उसके ऊपर तनकीद करना तो मेरा फ़र्ज़ है, मेरा हक बनता है, तो वो मैंने बड़े मान से कर लिया है। लेकिन साबिर शाकिर और औरिया मकबूल जान से हरगिज़ ये उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा काम करेंगे। और जनाब, मेरी रिसर्च और मेरे पॉइंट्स तो इतने सारे हैं कि अगर मैं आपको बताने बैठूँ तो शायद पूरा दिन गुजर जाए। तो अगले ब्लॉग में नेक्स्ट आपको चीज़ें बताऊंगी, लेकिन जाते जाते आपको एक खुशखबरी देकर जाना चाहती हूँ। खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान और चाइना ने 1200 मेगावाट का चश्मा C5 का जो MOU है उसको साइन कर लिया है, और अब बगैर ताख़ीर के इसके ऊपर काम शुरू किया जाएगा। और 4.8 अरब डॉलर्स का ये मंसूबा है, जो कि इस बात का मुंह बोलता सबूत है। वो यूथ है जो आजकल इस बात को लेकर कह रहे हैं कि जी चाइना पाकिस्तान के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहा, चाइना पाकिस्तान के साथ मेगा प्रोजेक्ट्स नहीं लगाएगा, तो ये 4.8 अरब डॉलर्स का मंसूबा इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि चाइना को पाकिस्तान के ऊपर एतबार है। ना सिर्फ एतबार है, बल्कि पाकिस्तान जो है वो अब अपनी मुआशी पटरी के ऊपर चढ़ पड़ा है। तो अल्लाह ताला पाकिस्तान को कायम व दायम रखे। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। पाकिस्तान के लिए रोज़ाना जब आप मेरा ब्लॉग देखते हैं तो ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के अंदर जो है बेरोज़गारी को जो है ख़त्म करे और रिस्क को बढ़ाए। और इन तमाम दुआओं के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अब बारी है जनाब आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की दौड़ आपको कैसे लगी? पाकिस्तान के जो बड़े बड़े मंसूबे आ रहे हैं उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? वॉल ऑफ शेम के ऊपर जो एतजाज़ हसन या लतीफ़ खोसा की तस्वीरें लगाई जा रही हैं उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और साबिर शाकिर और औरिया मकबूल जान ने जो घिनौनी हरकत की है और जिस तरह से उन्होंने फोटोशॉप करके लोगों को गुमराह करने की कोशिश की है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और मुझे बताइएगा कि शहबाज शरीफ ने जो टर्किश कंपनीज के साथ दोबारा से काम शुरू कर दिया है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और मुझे बताइएगा कि जो मुस्ताफ़ी हो गए हैं नजम सेठी उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? अली मोहम्मद खान ने पार्टी छोड़ के परवेज़ खटक के साथ एक नई पार्टी बनाने का जो ऐलान किया उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और असद उमर और फवाद चौधरी और न्याजी साहब के ऊपर जो पर्दे जुर्म आयद होने जा रही है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जो कुछ भी आप लोग सोचते समझते आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और साथ साथ ये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।